रहीम। पेशे हिद्दत है गोल्डन गन एपिसोड 2। अगर वाकई अकल मेरे से खोपड़ी में आ गई तो मैं तुम्हें बहुत कुछ बता सकूंगा, इमरान ने कहा और काफ़ी का घूंट भर लिया। या तो तुम इस मामले से अपनी टांग हटा लो इमरान, और या फिर फ़याज़ कहते कहते खामोश हो गया। या फिर क्या? इमरान ने पूछा। या फिर सारी तफसीलात से मुझे आगाह कर दो, फ़याज़ ने जुमला पूरा कर दिया। लोज़ाटा खतरनाक आदमी है, मुमकिन है कहीं तुमसे चूक हो जाए। मामला एक्स2 के हाथ में है सुपर, शुक्र है तुम खुले तो। फ़याज़ ने तवील सांस लिया। अब तुमसे छुपा भी तो नहीं सकता, इमरान ने कहा। जिस वक्त इंस्पेक्टर फ्लैट पर पहुंचा तो लाश वहीं पर थी और हम तीनों भी, मगर वो तलाशी में बरामद क्यों ना हुई? उसे हमने अपने सर पर रख दिया था। क्या मतलब? फ़याज़ ने पूछा। फिर जब इमरान ने मतलब बताया तो वो बेतहाशा हंसने लगा। इमरान हैरत से मुंह फाड़े उसे देखने लगा। आसपास के लोगों ने उन पर एक अचट्टी सी नज़र डाली, फिर अपनी सरगर्मी में मसरूफ़ हो गए। यहाँ ज़्यादातर वो लोग थे जो मुझसे के आमदोरफ्त रखते थे, इसलिए वो इन दोनों से वाकिफ़ थे और इनके कहकों को कोई अहमियत ना दी, जबकि नए आने वालों ने उन दोनों को पागल ही समझा होगा। बहुत खूब, फ़याज़ संजीदा होते हुए कहा। ये तुम्हारी रेडीमेड खोपड़ी का कारनामा होगा, जाहिर है। अच्छा है, ये बताओ कि वो वहाँ क्यों गया था? जूलिया और हावर्ड को अगवा करने, इमरान ने कहा और तफसील से जूलिया को हमला करके खौफजदा करने और उसके हावर्ड के फ्लैट पर जाने की कहानी सुनाई। आखिर उन दोनों को अगवा करने से उसका क्या मकसद हो सकता है? इससे पहले सीक्रेट सर्विस के 2 मेंबर और वो लोग अगवा कर चुके हैं। इमरान ने इंकशाफ किया और फ़याज़ की आंखों में चमक सी पैदा हो गई। समझ गए? इमरान ने चुटकी बजाकर बोला। क्या समझ गए? इमरान ने भी जवाबन चुटकी बजानी चाहिए और जब वो नहीं बजी तो वो उसे बार बार बजाने की कोशिश करने लगा। यही कि वो सीक्रेट सर्विस के इमरान को अगवा करके एक्स2 पर दबाव डालना चाहता है। कैसा दबाव? इमरान ने पूछा और उसका हाथ बदस्तूर चुटकी बजाने की कोशिश कर रहा था। बिलाहट नाकाम होकर उसने हाथ झटका और झींपे हुए लहजे में बोला, नहीं बनता सुपर। क्या नहीं बनता? यही चुटकी बजाना, इमरान मासूमियत से कहा। फ़याज़ झल्ला कर बोला। अहम दफातन इमरान इस तरह सीधा होकर बैठ गया जैसे अब तक वो मजाक ही करता आया हो। क्या हुआ? फ़याज़ ने पूछा। अब तुम चलते फिरते नजर आओ। मैं ये पूछे बगैर नहीं जा सकता कि तुम क्या करते फिर रहे हो। फल फरोख्त कर रहा हूँ। हाँ, ये बात भी सामने आई है, फ़याज़ ने कहा। तुम ग्रीन के पास बैल गिरियाँ फरोख्त करते पाए गए हो, आखिर क्यों? कल मैं आलू छोले फरोख्त करूँगा, इमरान ने कहा। वहाँ आकर मालूम कर लेना। इमरान, जो कुछ भी है मुझे बता दो वरना घाटे में रहोगे। फ़याज़ मेज़ पर घोंसा मारकर बोला और इमरान उछल पड़ा। आहिस्ता सुपर आहिस्ता, मैं दिल का मरीज़ हूँ, इमरान से हम जाने वाले लहजे में बोला। ऐसा ना हो कि मेरा खून पर हक तुम्हारी गर्दन पर हो। तो तुम नहीं बताओगे? फ़याज़ ने उसकी आंखों में घूरते हुए कहा। क्या पूछना चाहते हो? यही कि असगर, अबू फैसल और रंबाश इस कहानी में कहाँ कहाँ फिट होते हैं और सर सुल्तान की अगवा की कोशिश का क्या मतलब था? ये सब लोज़ाटा का चक्कर है, इमरान ने कहा। अबू फैसल मेरे पास इसी की कहानी लेकर आया था। दूसरी मुलाकात में वो जान से हाथ धो बैठा। और असगर का कत्ल क्या मायने रखता है? उसके बारे में मैंने तहकीकात नहीं की, इमरान ने कहा। अलबत्ता अंदाज़ा है कि वो डिप्टी सेक्रेटरी असगर को किसी तरह ब्लैकमेल करने में कामयाब हो गए थे और उससे कुछ कागजात हासिल करना चाहते थे, इसलिए वो उसे दफ्तर ले गए। तुम्हारा ख्याल ठीक है, फ़याज़ ने कहा। मैं उसकी बीवी से मिला था, उसका बयान ये है कि 2 स्याह फामों ने उनको पिस्तौलों के जद पर लेकर जिगर कमाल बना लिया। कहाँ? उनके घर पर? हाँ, फिर वो असगर को भी वहीं लाए थे और उसके एक बच्चे को जान से मारने की धमकी देकर उन्होंने असगर को मजबूर कर दिया कि वो उनके साथ दफ्तर चले और जो वो कहते हैं उन पर अमल करे। फिर वो असगर को साथ ही ले गए थे। हाँ, इमरान ने सर हिलाया। गोया वो हर तरफ से ब्लैकमेलिंग का चक्कर चला रहा है। हाँ, लेकिन उसका मकसद सामने नहीं आया, जल्द ही सामने आ जाएगा, इमरान ने कहा। सुराग मिला है? नहीं, कोई ऐसा क्लू नहीं मिला जिस पर अमल कर कर लोज़ाटा तक पहुंचा जा सकता हो। और एक्स2, क्या उसने अपने आदमियों की तरह उसको छोड़ दिया है? वो ज़रूर कुछ कर रहा होगा, मगर क्या उसका इल्म मुझे भी नहीं है। तुम अब यहाँ से कहाँ जाओगे? जाना कहाँ है प्यारे, इमरान ने कहा। किसी हसीन माजबिन को तलाश करूँगा, कुछ देर उसके हुस्न की तारीफ़ करूँगा ताकि वो बिल अदा कर दे, फिर फूट लूँगा। मेरे साथ चलो, फ़याज़ ने कहा। कहाँ ले चलोगे? दफ्तर चलेंगे, फिर वहाँ से जहाँ तुम कहोगे। ना बाबा, इमरान ने कहा। मुझे आनी सलाहों के पीछे जाने का कोई शौक़ नहीं, तो तुम नहीं चल रहे? मुझे भी यहाँ काम है। फ़याज़ चंद लम्हे सोचता रहा। उसके माथे पर तफक्कुर की गहरी लकीरें थी। अब फूट पी लो प्यारे, एक बात बताओ, फ़याज़ ने कहा। अबू फैसल ने तुमको सिर्फ इतना ही बताया था कि लोज़ाटा यहाँ आया है, कुछ और नहीं बताया था क्या? कुछ और बताता तो मैं लोज़ाटा की दुम में नमदा ना बांध देता, इमरान हाथ नचाकर बोला। इसी आस पर बैठा हूँ कि कोई सुराख मिले। मैं नहीं मान सकता इमरान कि तुमको कोई सुराख ना मिला, फ़याज़ ने बेएतबारी से कहा और इमरान बुरा सा मुंह बनाकर दूसरी तरफ देखने लगा।
مجھے اس راج کا نمبر بتاؤ جس میں وہ سیاہ فام آئے تھے۔ کچھ دیر بعد فیاض نے کہا اور عمران دل ہی دل میں فیاض کو داد دینے لگا کہ اس نے ڈاج کی بات یاد رکھی۔ میں نمبر نہیں دیکھ سکا، اب الو مت بناؤ۔ میں تمہیں الو کا خطاب نہیں دے سکتا سپر، عمران نے کہا۔ وہ پہلے ہی روزاٹا کے نام انگیج ہو چکا ہے، گویا تم ڈاج کا نمبر بھی نہیں دینا چاہتے۔ یقین کرو سپر فیاض کے میں ڈاج کی موجودگی سے اس وقت باخبر ہو سکا تھا جب وہ فرار ہو رہے تھے۔ بلڈنگ میں داخلے کے وقت تم نے ڈاج نہیں دیکھی تھی؟ وہاں بہت سی گاڑیاں کھڑی تھیں، عمران نے کہا۔ میں کس کس کو مشکوک سمجھ کر نمبر نوٹ کرتا؟ اوہ، فیاض کے منہ سے نکلا۔ ٹھیک اسی لمحے ویٹر نے بل لا کر رکھا اور آگے بڑھ گیا۔ عمران نے روا روی میں بل کی طرف دیکھا اور پھر اس کے منہ سے تحیر آمیز آواز نکل گئی۔ وہ بل نہیں تھا، سادہ کاغذ تھا، اس پر لکھا تھا، اندھیرے کا مالک تمہیں حکم دیتا ہے کہ صرف تماشا دیکھو۔ ہیلو، سر سلطان نے ریسیور کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ کون بول رہا ہے؟ دوسری جانب سے ایک جانی پہچانی آواز سنائی دی اور سر سلطان کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ وہ سوچنے لگا کہ کیا عمران ان کی آواز بھی اب نہیں پہچانتا؟ پھر وہ یہ سوچ کر مسکرا دیا کہ یہ اسی کوئی نئی شرارت بھی ہو سکتی ہے۔ میں سلطان بول رہا ہوں، انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ تو بولتے رہیے، خاموش کیوں ہو گئے؟ جلدی بکو، کیا کہنا ہے؟ سر سلطان نے کہا۔ مجھے بھی بہت کام کرنے ہیں، دوبارہ تو آپ کا بلاوا نہیں آیا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ سر سلطان کچھ نہ سمجھتے ہوئے بولے۔ مطلب یہ کہ اندھیرے کے شہنشاہ کے کارندے دوبارہ تو نہیں آئے؟ نہیں، سر سلطان نے کہا۔ دن میں اغوا کی کوشش کر کے کیا ان کو اپنی شامت بلوانی تھی؟ عمران کے بچے، کیا تم اتنا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے؟ او ٹھیک ہے جناب، عمران کی آواز آئی۔ کیا اسی کے لیے فون کیا تھا؟ جی ہاں، میں آپ کی خیریت معلوم کرنا چاہتا تھا۔ معلوم ہو گئی خیریت؟ سر سلطان گھرائے۔ جی جی، عمران کی آواز آئی۔ تم نے اب تک کیا کیا؟ 4 عورتوں کو گھورا ہے عمران، میں تھپڑ مار دوں گا۔ سر سلطان گھرائے تھے۔ اور سمجھا آپ کا اشارہ لوزاٹا کی جانب ہے؟ ہاں، اسی کی جانب۔ کیا کیا اب تک تم نے؟ تاریکی میں ہوں جناب۔ اس تاریکی سے کب تک نکل سکو گے؟ بہت جلد، صرف آپ کا تعاون درکار ہے۔ کیا چاہتے ہو؟ آپ دفتر میں کوئی خاص کام تو نہیں کر رہے؟ نہیں، کیوں؟ میں چاہتا ہوں کہ آپ دفتر سے چل پڑیں۔ پھر؟ سر سلطان نے پوچھا۔ اس سے کیا ہوگا؟ آپ شہر کی سڑکوں کے چند چکر لگائیں اور اس کے بعد کوٹھی پہنچ جائیں۔ اوہو، سمجھا۔ سر سلطان نے کہا۔ تم یہ دیکھنا چاہتے ہو کہ آیا میرا تعاقب کیا جاتا ہے یا نہیں؟ کیوں؟ یہ بھی مقصد ہے؟ عمران کی آواز آئی۔ کوئی اور بات بھی ہے کیا؟ جی ہاں، میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ اب آپ پر وہ لوگ ہاتھ ڈالتے ہیں یا نہیں۔ شاید وہ ایسا نہ کریں۔ یہی تو دیکھنا ہے۔ گویا مجھے چارہ بنا رہے ہو۔ وہ دن کے وقت کچھ نہیں کر سکیں گے، عمران کی آواز آئی۔ اس کے علاوہ ایکسٹرو کی ماتحتوں کی گاڑی آپ کے حکم میں ہوگی۔ ٹھیک ہے، سر سلطان نے کہا۔ کس وقت چلوں یہاں سے؟ 1 گھنٹے بعد آپ روانہ ہو جائیے۔ میں سب سے پہلے ویرائٹی روڈ سے نکلوں گا، میں دیکھ لوں گا، آپ بے فکر رہیں۔ اوکے، سر سلطان نے کہا اور رابطہ منقطع ہو گیا۔ سر سلطان اپنے سامنے پڑی ہوئی فائلوں کو تیزی سے نمٹانے لگے۔ ویسے ان کا ذہن عمران سے کی گئی گفتگو میں الجھا ہوا تھا۔ اس سے پہلے عمران نے کبھی ان کو چارہ بنا کر مجرموں کے سامنے پیش نہیں کیا، لیکن اب انہوں نے سوچا وہ ان کو صرف اس لیے چارہ بنا کر تو پیش نہیں کر رہا کہ مجرموں کا کوئی سراغ اس کے پاس نہیں۔ اگر عمران کے ہاتھ میں کوئی سراغ ہوتا تو وہ کبھی بھی ان کا آگے نہیں بڑھاتا۔ ویسے وہ اس بات سے ڈر نہیں رہے تھے کہ ان کو عمران پر اعتماد تھا، اور اس بات پر بھی کہ اگر کوئی ایسی ویسی بات ہوئی تو وہ اسے سنبھال سکتے تھے۔ بڑی تیزی سے انہوں نے کام نمٹا دیے، پھر چائے منگا کر پی۔ اس دوران بھی وہ اسی مسئلے پر غور کر رہے تھے۔ چائے پینے کے بعد وہ اٹھ ہی رہے تھے کہ فون کی گھنٹی بول پڑی۔ ہیلو، انہوں نے ریسیور کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ کون بول رہا ہے؟ عمران کی آواز آئی۔ عمران کے بچے، سر سلطان دانت پیس کر بولے۔ ارے اچھا، آپ ہیں؟ عمران کی آواز آئی۔ اب کیا بات ہے؟ سر سلطان نے کہا۔ میں روانہ ہی ہو رہا تھا۔ ٹھیک ہے، آپ چلیے، عمران نے کہا۔ سیکرٹ سروس کے 2 آدمی آپ کے پیچھے ہوں گے، آپ کی حفاظت بھی کریں گے اور مجرموں کو بھی دیکھیں گے۔ کون ہوگا؟ صفدر، ہاور نعمان یا کوئی اور؟ وہ میک اپ میں ہوں گے، عمران کی آواز آئی۔ آپ شناخت نہیں کر سکیں گے، لہٰذا ہم بتانا بیکار ہے۔ ٹھیک ہے، سر سلطان نے کہا۔ جب آپ کے بارے میں یقین ہو جائے گا کہ تعاقب نہیں کیا جا رہا تو راستے میں کہیں بھی آپ کو روک دیا جائے گا۔ وہ کیوں؟ یہی بتانے کے لیے میں نے فون کیا ہے، عمران نے کہا۔ آپ ان دونوں کے ساتھ ان کی گاڑی میں بیٹھ جائیے گا۔ مگر کیوں؟ وہ آپ کو میرے پاس لے آئیں گے۔ تمہارے پاس میں اپنی گاڑی میں نہیں آ سکتا کیا؟ میں کسی مقصد کے تحت ایسا کر رہا ہوں۔ اچھا ٹھیک ہے، سر سلطان نے کہا، میں آ جاؤں گا۔ ہم تو بس روانہ ہو جائیے، عمران کی آواز آئی اور اس کے ساتھ ہی رابطہ منقطع ہو گیا۔ انہوں نے بھی ریسیور رکھ دیا اور کمرے سے نکل آئے۔ جا رہے ہیں سر؟ اردلی نے پوچھا۔ ہاں، نعیم صاحب کو جا کر بول دو کہ میں آپ گھر پر ملوں گا۔ بہت بہتر سر، اردلی نے کہا اور ایک طرف مڑ گیا۔ سر سلطان پورچ تک آئے، پھر انہوں نے گاڑی کو قفل کھولا اور اندر بیٹھ کر دروازہ بند کر لیا۔ ان کا ڈرائیور کئی دن سے بیمار تھا، اس لیے وہ خود ہی گاڑی ڈرائیو کر رہے تھے۔ 5 منٹ بعد ان کی گاڑی ویرائٹی روڈ پر تھی۔ انہوں نے حکمنامہ آئینے میں کئی مرتبہ دیکھا تھا یہ جاننے کے لیے کہ اپنے تعاقب میں آنے والے سیکرٹ سروس کے آدمیوں اور مجرموں کی شناخت کر سکیں، مگر وہ ناکام رہے اور دونوں میں سے ایک کے بارے میں بھی پتہ نہیں چلا سکے۔ بازاروں میں ہجوم تھا، ٹریفک کا ازدحام تھا، جس کی وجہ سے ان کے آگے اور پیچھے گاڑیوں کی طویل قطار تھی اور وہ کسی کے بھی بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ ان کا تعاقب کرنے والی گاڑی فلانی ہے۔
कुछ सोचकर उन्होंने गाड़ी उस पुरहजूम सड़क से हटाने का फैसला किया, क्योंकि इस तरह तो वो कभी भी ताक़ुब का अंदाज़ा नहीं लगा सकते थे। चौराहा आते ही उन्होंने गाड़ी मोड़ी और एक दूसरी सड़क पर निकल आए। वहाँ से वो तीसरी सड़क पर आए। ये सड़क निस्बतन कम ट्रैफिक वाली थी, इसलिए अब वो इस बात का अंदाज़ा लगा सकते थे कि ताक़ुब हो रहा है या नहीं। जल्दी उन्होंने गाड़ी जांच ली। वो स्याह रंग की डाज थी और काफ़ी देर से उनके ताक़ुब में लगी चली आ रही थी। स्याह डाज के नज़रों में आते ही उनकी निगाहों में दफ्तर के सामने वाले फुटपाथ का मंजर घूम गया, जहाँ यही स्याह डाज उन्होंने खड़ी देखी थी। उनके लबों पर मुस्कुराहट उभर आई, लेकिन वो ये अंदाज़ा लगाने से कासिर थे कि इस स्याह डाज में कौन होगा, सीक्रेट सर्विस के आदमी या फिर मुजरिमों के। हाँ, देखा जाएगा, उन्होंने बड़बड़ाकर कहा और गाड़ी एक बार फिर एक भरी पड़ी सड़क पर डाल दी। आधे घंटे की मटरगश्त के बाद उनको यकीन हो गया कि सिवाय स्याह डाज के और कोई गाड़ी उनके ताक़ुब में नहीं है, और वो गाड़ी उनके ख्याल के मुताबिक सीक्रेट सर्विस वालों की हो सकती थी। और वरना अगर वो मुजरिमों की गाड़ी होती तो उनके हुक्म में 2 गाड़ियाँ होती, दफातन वो चोन पड़े। उस वक्त गाड़ी एक सुनसान सड़क से गुजर रही थी कि स्याह डाज का हारन बोल पड़ा। उन्होंने वक़्फ़ का मंजर दिखाने वाले आईने में देखा। डाज की खिड़की से एक हाथ बाहर निकला और वो उनको रुकने का इशारा कर रहा था। उन्होंने फुटपाथ से लगाकर गाड़ी रोक दी। इस लम्हे स्याह डाज भी उनके पीछे आकर रुक गई। क्या बात है? डाज में तशरीफ़ ले चलिए जनाब। दफातन डाज में से एक आदमी ने उतरकर उनके करीब आने के बाद कहा, क्या मकसद पूरा हो गया? जी हाँ, आपका किसी ने ताक़ुब नहीं किया। चलो। सर सुल्तान ने गाड़ी मुकफ़्फ़ल करके डाज की जानिब बढ़ाते हुए कहा, इमरान कहाँ पर है इस वक्त? हम वहीं चल रहे हैं जनाब, उसने अदब से कहा। और सर सुल्तान सोचने लगे कि ये पता नहीं ये सफदर है या हावर, नुमानी है या चौहान। उन्होंने डाज की उगली सीट का दरवाज़ा खोला और अंदर बैठ गए। वहाँ एक आदमी पहले से बैठा था। उनके बैठते ही उनको जहाँ लाने वाला उनके बराबर बैठा और डाज हरकत में आ गई। अगली सीट पर भी उन्होंने 2 आदमी देखे, जिनमें से एक ड्राइविंग कर रहा था। तुम कौन हो? सर सुल्तान ने दाएं वाले आदमी से पूछा। नुमानी या चौहान? खामोश बैठे रहिए, पहले से बैठे हुए आदमी ने कहा। और सर सुल्तान चौंक पड़े। उस लहजे में अदब से ज़्यादा धमकी थी। क्या तुम्हें बात करने की तमीज़ नहीं? सर सुल्तान उभर आए थे। अदब तमीज़? वो हंसा। आप न जाने क्या समझ रहे हैं। क्या तुम सीक्रेट सर्विस के मेंबर नहीं हो? वो भड़क कर बोले। आपका ख्याल है? उसने कहा। हम तो अंधेरे के मालिक के गुलाम हैं। क्या? सर सुल्तान बुरी तरह चौंके। जी हाँ, हमारा आका लोजाटा कहलाता है। उसने फिर कहा। अफ्रीका का सूरज, वहाँ के लोग उसे अंधेरे का शहंशाह भी कहते हैं। धोखा? सर सुल्तान ने कहा। फिर उन्होंने बड़ी तेज़ी से जेब में हाथ डाला, मगर इससे पहले कि वो रिवाल्वर निकालते, एक रिवाल्वर उनके सीने से आ लगा। नहीं। शाम की सी फनकार सुनाई दी। हाथ अगली सीट की पुश्तगाह पर रख लीजिए। रिवाल्वर निकालने की कोशिश नुकसानदेह होगी। हाँ। सर सुल्तान दांत पीसकर बोले। अब उनकी निगाह रिवाल्वर वाले हाथ पर थी, जो उसी की स्याह फार्म था। वो समझ गए कि वो धोखा खा चुके हैं और वो इमरान के नहीं, लोजाटा के आदमी है। फिर उन्होंने सोचा, इमरान के वो आदमी कहाँ गए जिनको उनका ताक़ुब और हिफाजत करनी थी? वो लोग कहाँ? उन्होंने पूछ लिया। कौन? आप किसकी बात कर रहे हैं? सीक्रेट सर्विस के आदमियों की। सर सुल्तान ने कहा। पता नहीं, उन्होंने कहा आपके दफ्तर से हमारे अलावा और किसी ने आपका ताक़ुब नहीं किया। हाँ। सर सुल्तान ने बेबसी से सर हिलाया। मुझे कहाँ ले जा रहे हो? अजीम लोजाटा आपसे मिलना चाहता है। वो मुझसे क्यों मिलना चाहता है, यही तो वो बताएगा। और इमरान कहाँ पर है? हम किसी इमरान को नहीं जानते। सियाफाम ने कहा। उसके जिस्म पर ओवरकोट था और सर पर हेड थी। जब वो गाड़ी में बैठ रहे थे तो उससे मुंह दूसरी तरफ कर रखा था, इसीलिए वो उसकी रंगत को नहीं देख सके थे। आंखों पर पट्टी बांध दो, यकबैग ड्राइव करने वाले ने कहा। वहाँ ख्याल ही नहीं रहा। सियाफाम ने कहा। पट्टी निकालो। सियाफाम का तहातुब सर सुल्तान के बराबर बैठे हुए दूसरे आदमी की तरफ था। उसने एक चौड़ी पट्टी निकाली और सर सुल्तान की आंखों पर बांध दी। उन्होंने जद्दोजहद बेकार समझी। जाहिर है रिवाल्वर सीने पे लगा हुआ हो तो क्या किया जा सकता है। पट्टी बांधे जाने के 20 मिनट बाद गाड़ी रुक गई। फिर दरवाज़ा खुला और सियाफाम ने सर सुल्तान को बाजू से पकड़कर उतार लिया। उन्होंने पट्टी खोलनी चाहिए कि उनके दोनों बाजू किसी ने गिफ्ट में ले लिए। अभी ने पट्टी कमरे में खुलेगी? अभी नहीं। किसी ने कहा था। ये आवाज़ सियाफाम की नहीं। मुमकिन है ये वो आदमी हो जो ड्राइवर की सीट पर बैठा था। 3 नंबर में ले जाओ, किसी ने कहा। और सर सुल्तान के हाथ छोड़कर उनके बाजू दोनों जानिब से पकड़ लिए गए। बरामदे की 6 सीढ़ियाँ चढ़कर वो किसी राहदारी में दाखिल हो गए। ये उनका ख्याल था कि वो किसी राहदारी में दाखिल हुए हैं। बस अब पट्टी खोल दो, सियाफाम ने कहा। और उनके बाजू छोड़कर आंखों से पट्टी हटा दी गई। सर सुल्तान ने हैरत से देखा। वह सजे सजाए और बड़े हाल नुमा कमरे के वस्त में खड़े थे। बैठ जाइए सेक्रेटरी साहब, एक भारी आवाज़ ने कहा। और सर सुल्तान आवाज़ की तरफ मुतवज्जा हो गए। उनसे चंद कदम के फासले पर एक सोफे पर वो आदमी बैठा था। उसकी आंखों पर गहरे नीले रंग का चश्मा था, कवीउल हब्सा, और जिस्म की बनावट जाहिर कर रही थी कि वो काफ़ी ताकतवर भी है। मैंने कहा बैठ जाइए, चश्मे वाले ने फिर कहा। और सर सुल्तान बैठ गए। वो चश्मे वाले को घूर रहे थे, साथ ही ये भी सोच रहे थे कि क्या वो लोजाटा है। वो अंधा था और स्याह या नीला चश्मा वो अपने अंधेपन को छुपाने के लिए लगाता था। तुम कौन हो? पहचाना नहीं? चश्मे वाले ने कहा। लोजाटा? सर सुल्तान ने कहा। हाँ, मैं ही हूँ। मुझे यहाँ क्यों लाया गया है? एक सौदा करने के लिए।
میں اپنے وطن سے غداری نہیں کر سکتا۔ یہ تم نے کیسے سوچ لیا کہ میں تم کو غداری کی ترغیب دوں گا؟ پھر اور کیا چاہتے ہو؟ تم وزارت خارجہ کی سیکرٹری ہو نا؟ ہاں، پھر کیا بات ہے؟ سیکرٹ سروس والے تمہارے انڈر میں ہے؟ نہیں، میرے انڈر میں نہیں، سر سلطان نے کہا۔ وہ وزارت خارجہ کے انڈر میں ہے اور میں بھی ماتحت ہوں۔ سیکرٹ سروس سے سربراہ ایکسٹو کہلاتا ہے؟ ہاں، جب تم کو معلوم ہے تو مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ ایکسٹو کے احکامات تمہارے دوست سے ملتے ہیں؟ کبھی کبھی، سر سلطان نے کہا۔ گویا ایکسٹو کی شخصیت سے تم واقف ہو۔ اگر ایک سیاپوش شخص سامنے آ جائے تو تم اسے کیا کہو گے؟ گویا تم اس بات سے انکار کرتے ہو کہ ایکسٹو سے واقف ہو؟ ہاں، اس میں کیا کوئی بھی واقف نہیں ہے؟ سوچ لو، سر سلطان، لوزاٹا نے کہا۔ ہمارے ساتھ تعاون کر کے فائدے میں رہو گے۔ میں صحیح کہہ رہا ہوں، سر سلطان نے کہا۔ ایکسٹو کی شخصیت سے کوئی بھی واقف نہیں، یہ ممکن ہی نہیں، لوزاٹا نے کہا۔ کوئی نہ کوئی تو اس کی شخصیت سے آگاہ ہوگا۔ میں کہہ چکا ہوں کہ ایکسٹو کی شخصیت سے کوئی بھی واقف نہیں، سر سلطان نے کہا۔ اگر یقین نہیں تو تصدیق کرا سکتے ہو۔ اس کا تقرر کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ تقرر کرنے کا اختیار؟ سر سلطان ایک لمحے کے لیے دہراتے ہوئے سوچا، پھر بولے، صدر مملکت کے علاوہ کسی کو ایکسٹو کے تقرر کا اختیار نہیں، وزیر خارجہ کو بھی نہیں؟ نہیں، سر سلطان نے منفی انداز میں سر ہلا دیا۔ ناممکنات میں سے ہے، لوزاٹا غرا کر بولا۔ ایکسٹو کی شخصیت کے پیش نظر ایسا کیا گیا ہے، سر سلطان نے کہا، اور صدر کے علاوہ ایکسٹو جب بھی کسی کے سامنے آیا ہے نقاب پوش بن کر آیا ہے۔ ایکسٹو تو کوئی بھی نقاب پہن کر خود کو ایکسٹو کہہ سکتا ہے۔ ایکسٹو کا لہجہ، اس کا انداز گفتگو سب سے جدا اور مختلف ہے، اور وہ اپنی ایسی ہی بات دوسری خصوصیات کی بنا پر پہچانا جاتا ہے۔ گویا آپ کو اس کا علم نہیں کہ ایکسٹو کے پردے میں کس کی شخصیت ہے؟ لوزاٹا نے سر سلطان کی طرف چہرہ کر کے دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں سختی تھی۔ ہاں، میں اس کی شخصیت سے آگاہ نہیں۔ پھر احکامات کس سے دیتے رہتے ہو؟ فون کے ذریعے۔ فون نمبر بتاؤ۔ نمبر؟ سر سلطان نے دہرایا، پھر کچھ سوچ کر انہوں نے عمران کی دانش منزل والے نمبر دہرا دیے۔ لوزاٹا چند لمحے خاموش رہا، پھر بولا، کیا ان نمبروں سے اس کی رہائش گاہ اور بعد میں اس کی شخصیت کا پتہ لگایا جا سکتا ہے؟ نہیں، ایسا ممکن نہیں۔ وہ کیوں؟ اس لیے کہ یہ نمبر کسی کی ڈکشنری میں نہیں ملیں گے۔ کیا؟ لوزاٹا کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ ہاں، یہ نمبر ایسے ہی ہیں، سر سلطان نے پھر کہا۔ گویا تم نے مجھے غلط نمبر بتائے۔ رنگ کر کے دیکھ لو، ایکسٹو سے رابطہ قائم ہو جائے گا، سر سلطان نے پورے اعتماد لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے وہ نمبر تھے ہی ایکسٹو کے، اس کی بھی تصدیق کر لی جائے گی، لوزاٹا نے کہا۔ سر دست تم سے جو سودا کرنا چاہتے ہیں اس پر بات ہوگی۔ میں کوئی سودا نہیں کروں گا، سر سلطان نے تیزی سے کہا۔ سنتے جاؤ، لوزاٹا نے کہا۔ نہیں، سر سلطان سختی سے بولے، میں کسی حال میں خود کو غدار کہلوانا پسند نہیں کروں گا، اس لیے کوئی سودا نہیں ہوگا۔ آہاں، لوزاٹا گھرایا۔ اس کی آہاں بھی کسی درندے کی گھراہٹ سے کم نہیں تھی۔ وہ چند لمحے اپنی بے نور آنکھوں سے ان کو گھورتا رہا، پھر ایک جھٹکے سے مڑا اور دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ سر سلطان احمقانہ انداز میں سے گھورتے رہ گئے تھے۔ عمران نے تیزی سے اس جانب دیکھا جس طرف وہ بل رکھنے والا گیا تھا۔ کچن والی راہداری میں اس کی جھلک نظر آئی۔ جب تک عمران اٹھتا، فیاض کرسی چھوڑ چکا تھا، پھر وہ بڑی تیزی سے کچن والی راہداری کی جانب جھپٹا تھا۔ عمران اس کی تقلید کر رہا تھا۔ آگے جانے والا بہرا جیسے ہی کچن میں داخل ہوا، فیاض اس کی گردن دبوچ لی۔ کیا بہرے کے حلق سے بے معنی آوازیں نکلی تھی۔ چپ چاپ کھڑے ہو جاؤ، فیاض سام کی طرف پھنکارا۔ ساتھ اس کا ریوالور بھی نکل کر ہاتھ میں آ گیا اور نال ویٹر کی پسلیوں سے جا لگی۔ میرا قصور کپتان صاحب، بہرا خوفزدہ لہجے میں بولا۔ سب سے بڑا قصور یہی ہے کہ تم ویٹر ہو، عمران تڑ سے بولا۔ جج جی؟ بہرے نے حیرت سے عمران کو گھورا۔ ابھی بل تم نے ہماری میز پر رکھا تھا؟ جج جی ہاں، خوفزدہ لہجے میں بولا۔ بل میں رقم کتنی تھی؟ رقم؟ ویٹر نے کہا، پھر خوفزدہ نگاہوں سے فیاض کو دیکھتے ہوئے بولا۔ صاحب جی، کیا رقم غلط لگ گئی ہے؟ رقم کتنی ہے صرف یہ بتاؤ۔ جی وہ شاید، ویٹر نے ہکلا کر رقم بتائی تھی، یہ ہے وہ بل۔ عمران نے پلیٹ سے اٹھایا ہوا کاغذ ویٹر کے سامنے کرتے ہوئے کہا، جس پر لوزاٹا کی جانب سے دھمکی تحریر تھی۔ یہ بل نہیں ہے صاحب، ویٹر بوکھلا کر بولا۔ تم یہی بل ہماری ٹیبل پر رکھ کر آئے ہو؟ فیاض نے کہا۔ اب اس نے نہ صرف اسے چھوڑ دیا بلکہ ریوالور بھی اس کی جیب میں پہنچ چکا تھا۔ ناممکن ہے صاحب، ویٹر نے کہا۔ میں نے ابھی آپ کا بل کاؤنٹر کلرک سے بنوایا اور وہی رکھ کر آیا ہوں۔ اپنی جیبیں دیکھو، عمران نے کہا۔ جیبیں؟ ویٹر نے دہرایا اور بوکھلا کر جیبیں ٹٹولنے لگا۔ دوسرے لمحے اس کے ہاتھ میں ایک بل تھا جس پر ویٹر کی بتائی ہوئی رقم درج تھی۔ اب بتاؤ، عمران بل دے کر بولا۔ یہ پرچہ تمہیں کس نے دیا تھا؟ پتہ نہیں صاحب، یہ میری جیب میں کیسے آ پہنچا؟ ویٹر نے سہم کر کہا، اور عمران اسے ہونہار نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ ساتھ لیے بھیجوں گا، فیاض ذرایا۔ صاحب میں قسم کھاتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ یہ پرچہ کیسے میری جیب میں آیا۔ اس دوران جب ہمیں سرو کر رہے تھے تم کوئی غیر معمولی بات یا واقعہ تو پیش نہیں آیا تھا؟ واقعہ؟ اس نے دہراتے ہوئے کہا، پھر بولا، ایک آدمی مجھ سے ٹکرایا تھا، اگر آپ اس بات کو اہم سمجھے تو یہ اہم ہے۔ کون تھا وہ؟ ایک اجنبی تھا، شاید میں نے اسے پہلی مرتبہ یہاں دیکھا تھا۔ جب تم وہ پرچہ رکھ کر آئے ہو اس وقت وہ حال میں تھا؟ جی ہاں، وہ آپ سے چوتھی میز پر موجود تھا۔ اس کی کوئی نشانی؟ وہ سیاہ سوٹ پہنے ہوئے تھا اور اس کے ہاتھ میں سرخ پلیٹ
प्याज में सुरह पैकेट दबा हुआ था। अरे, प्याज के मुंह से निकला और वो वेटर को छोड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ता हुआ तेज लहजे में बोला, इमरान आओ। तुम जाओ, मैं से पूछ कर रहा हूँ, इमरान ने कहा और फ्याज वहाँ से चला गया। फ्याज की तरह वो बेवकूफ़ नहीं था, जानता था कि अब इस स्याह सूट वाले का बताई हुई मेज़ पर नामो निशान भी नहीं होगा। वो वेटर की तरफ मुतवज्जा हुआ। तुम मुझे जानते हो? वेटर ने जी हाँ, वेटर ने झिझक कर कहा। झिझको मत, इमरान ने कहा, खुलकर बात करो। साहब, मैंने सही बात बतला दी है। कितने पैसे तुम्हें मिले थे? इमरान ने कहा। पैसे? वेटर चौंक पड़ा। हाँ, पैसे। वो मैं बेकसूर हूँ, वेटर गड़बड़ाया। जाहिर है बड़े लोगों की बातें हैं, इमरान ने कहा। उन्होंने तुमको कहा होगा कि ये पर्चा हमारी मेज़ पर रखाओ। जी हाँ, वेटर बिलाहर खुल गया। कितनी रकम मिली थी? 100 रुपये जनाब। क्या कहा था? ये पर्चा देकर कहा था कि जब आप बिल मांगे तो आपकी मेज़ पर ये रख दूँ। तुम्हें हैरत नहीं हुई ये पर्चा देखकर? जी हाँ हुई थी, वेटर ने कहा। मगर उन्होंने यही कहा कि ये सब एक मजाक है और आप उनके दोस्त हैं। वो कितने थे? 2 आदमी। क्या? एक वो नीले सूट वाला और दूसरा वो जनाब। आप कप्तान साहब से तो नहीं कहेंगे? क्या नहीं कहूँगा, यही जो मैं आपको बता रहा हूँ। चलो नहीं कहूँगा, आगे बोलो। मैंने कप्तान साहब को गलत बताया है, गोया नीले सूट वाले का वजूद नहीं। जी नहीं, वो 2 आदमी थे, एक मुकामी और एक नीगरू। वेटर ने बताया। मुकामी आदमी ने पर्चा मुझे देखकर आपकी मेज़ पर रखने की हिदायत की थी। फिर वो दोनों कहाँ गए? हाल के दरवाजे की जानिब। हाल से बाहर निकल गए? मेरे सामने तो वो चले ही गए थे, कह रहे थे कि वो हाल के बाहर पार्किंग में आप दोनों का इंतज़ार करेंगे। नीगरू का हुलिया बताओ। वो लंबा और चौड़े चकले जिस्म वाला स्याह फाम था। वेटर नीगरू का हुलिया बताने लगा। देसी का भी हुलिया बता चलो। उसे तो मैं पहचानता हूँ जनाब। वो कैसे? उसे 12 मैंने ग्रीन लग्जरी स्नैक बार में देखा है। ओहो, उसका नाम राफ़े और वो स्नैक बार का मुंतज़म है। तुम्हें इस बात का यकीन है? पूरी तरह से जनाब। वो तुम्हें पहचानता है? नहीं, अलबत्ता मैं उसे पहचानता हूँ कि अक्सर उधर जाता रहता हूँ, बाज़ार हुसैन में। जी हाँ, वेटर ने जेम कर कहा। हाँ। इमरान सोच में डूब गया। लम्हे कदमों की चाप उभरी और फ्याज सामने आ गया। वो निकल गया। फ्याज ने कहा, मुझे यकीन था इसलिए साथ नहीं गया। मैं इस अहमक को जेल में सड़ा दूंगा। फ्याज वेटर की तरफ घूंसा उठाकर बोला। वो क्यों सुपर? इमरान ने पूछा। इसने फ़ौरन उसके बारे में क्यों नहीं बता दिया? खैर छोड़ो उसे, आओ मेरे साथ। इमरान ने उसका हाथ पकड़ कर खींचते हुए कहा। कहाँ? फ्याज ने पूछा। जहन्नम में एक फ्लैट मुफ्त अलाट करा लिया है, वहीं चल रहे हैं। पहले मैं इसका इंतज़ाम तो कर दूँ। छोड़ो, जाने दो। इमरान ने फ्याज को चमकाने वाले अंदाज में थपकते हुए कहा। ये अपनी 4 बीवी और एक बच्चे का इकलौता शोहर है। इमरान? शाह झल्ला कर बोला। जाने इमरान, चले चलो, इमरान ने कहा और फ्याज को लिए हुए हाल में निकल आया। यहाँ वो इतनी देर ठहरे थे कि बिल की अदायगी कर दी जाए। बाहर फ्याज की कार मौजूद थी। स्टीयरिंग खुद इमरान ने संभाला था। आखिर कहाँ चल रहे हैं? फ्याज से रहा ना गया तो वो पूछ ही बैठा। वहाँ जहाँ परियाँ रक्स करती हैं। इमरान संजीदा हो जाओ, फ्याज ने कहा। मुझे वो वेटर उनसे मिला हुआ लगता है। संजीदगी और इमरान कभी एक नहीं हो सकते सुपर फ्याज, इमरान ने लह कर कहा। जिस दिन ऐसा हुआ उसी दिन क़यामत आ जाएगी। ज़मीन रसमलाई की तरह तैरने लगेगी और इंसान लड्डुओं की तरह टूट फूट कर मोतीचूर बन जाएगा। वल्लाह इल्म बिस्सवाब। तुम्हें हर वक्त मजाक सूझता है, फ्याज बिगड़ कर बोला। ना मौका देखते हो ना महल। अब देखा करूँगा ना, इमरान ने बड़े हलूस से कहा। चलो गाड़ी रोक दो। फ्याज की जलाहट बढ़ रही थी। इससे क्या होगा सुपर? इमरान ने रफ्तार बढ़ाते हुए कहा। खुदकुशी करनी है तो तुम चलती कार से कूद कर भी कर सकते हो। अहमक हो, फ्याज दान पीस कर बोला। वो तो हूँ ही, वरना उधर कैसे चला आता? इमरान ने कार बाजार हुसैन जाने वाली सड़क पर घुमाते हुए कहा और फ्याज चौंक पड़ा। ये तुम किधर ले आए? रिवॉल्वर है तुम्हारे पास? इमरान ने कार एक जगह पार करते हुए पूछा। इस बार उसका लहजा संजीदगी लिए हुए था, इसलिए फ्याज को भी जलाहट खत्म करना पड़ी। हाँ है, क्यों? जिन लोगों ने पर्चा भेजा था उनमें से एक हमें यहाँ मिलेगा। बाजार हुसैन में? हाँ, वो ग्रीन लग्जरी स्नैक बार का मुंतज़म राफ़े है। राफ़े? फ्याज ने दोहराया। ये पहले से मेरी लिस्ट पर है। इस सिलसिले में मंशियात और औरतों के सप्लायर की हैसियत से, फ्याज ने बताया, मगर अब तक उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिल सका। अब मिल जाएगा, इमरान ने सर हिलाकर जवाब दिया। होशियार रहना, फ्याज ने कहा। राफ़े खतरनाक आदमी है और मैं एक बेज़रर सा शहरी। क्यों? इमरान ने ग्रीन लग्जरी स्नैक बार के दरवाजे पर रुकते हुए कहा। यही है, फ्याज ने कहा। क्या तुम्हें राफ़े के बारे में यकीन है? हाँ, चले आओ, इमरान ने कहा और वो अंदर दाखिल हो गए। हाल काफ़ी आबाद था। शाम हो चली थी और उसके साथ ही शहर भर के मंजिले उस तरफ आना शुरू हो गए थे। बाजार हुसैन के गिर्द फैले हुए होटल और रेस्टोरेंट ही उनका अड्डा थे, जहां हर चीज़ के दलाल उनको आसानी से मिल जाते थे और उनकी मेज़ की तरफ बढ़ने लगे। काउंटर की तरफ चलो, फ्याज ने कहा। काउंटर? इमरान ने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर सर हिला दिया। वो दोनों काउंटर पर पहुंचकर काउंटर क्लर्क शायद फ्याज को पहचानता था, क्योंकि उस पर नज़र पड़ते ही वो चौंका, मगर उसने अपने अंदाज से ऐसे ही जाहिर किया जैसे वो उसे पहचानता ना हो। फरमाइए जनाब, उसने एक आम गाहक की तरह उनसे पूछा। अगर ज़्यादा बेहतर माहौल है तो आप ऊपर गैलरी में तशरीफ़ ले जाइए। मुझे पहचानते हो? फ्याज ने से घूरते हुए पूछा।
जनाब, दिन भर में हज़ारों ग्राहक आते हैं, किसी को याद रखा जाए। ये देखो, फ़याज़ ने अपना आइडेंटिटी कार्ड उसके सामने कर दिया। साहब वो बज़ाहिर चौंक कर बोला, जी फरमाइए, क्या हुक्म है? मुझे तुम्हारे एक आदमी से गुफ्तगू करनी है। कौन है वो जनाब? राफ़े। फ़याज़ ने कहा, तुम्हारे बार का मुंतज़म। क्या उससे कोई जुर्म सरजद हो गया है जनाब? तुम्हें उससे मतलब नहीं होना चाहिए। फ़याज़ घर आया। जल्द से जल्द उसे बुलवाओ। आप तशरीफ़ रखें जनाब, मैं उसे तलाश कराता हूँ। क्या मतलब है तुम्हारा? फ़याज़ घर आया। क्या ये बार इतना बड़ा है कि एक आदमी को बाकायदा तलाश करना पड़ेगा? बार बड़ा ना सही जनाब, मगर वो अक्सर बार से बाहर भी चले जाते हैं काम काज निपटाने के लिए, इसलिए देखना पड़ेगा कि वो कहाँ पर है। ज़रा जल्दी करो। फ़याज़ घर आया। आप तशरीफ़ तो रखें, काउंटर क्लर्क ने लजाजत से कहा। और देखो, उसे भगाने की कोशिश मत करना, वरना ये बार खंडर बन जाएगा और तुम भी सलाहों के पीछे नजर आओगे। ऐसा कैसे हो सकता है कप्तान साहब? काउंटर क्लर्क ने कहा, आपके बारे में मैंने बहुत कुछ सुना है। यकीन करें, राफ़े यहाँ हुआ तो वो फौरी तौर पर आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, आओ। जुमले का दूसरा टुकड़ा उसने इमरान से मुखातिब होकर कहा। वो एक मेज़ पर जा बैठे। वो तुम्हें पहले से जानता है, इमरान ने कहा। मैं भी समझता हूँ। फ़याज़ गराया। बन रहा था ससुरा, देख लूँगा। राफ़े को पहचानते हो? जाहिर है, जब वो मेरी लिस्ट पर होगा तो क्या उसे पहचान नहीं सकूँगा? हाल में नज़र डालो, वो यहाँ नहीं है, मैंने आते ही देख लिया था। इस हाल के अलावा भी यहाँ कोई और कमरा है? नहीं, सिर्फ ये हाल और ऊपरी गैलरी है। उगभी रास्ता भी ज़रूर होगा। हाँ, किचन के अंदर से उगभी रास्ता है। हमसे गलती हुई है। वो क्या? फ़याज़ ने चौंक कर पूछा। हमें चाहिए था कि एक दो आदमी और साथ ले लेते। उससे क्या होता? बच्चा होता और तुमको अंकल टाम कहता। इमरान जलाकर बोला। संजीदगी से बताओ, एक आदमी और होता तो क्या कर लेते? उगभी दरवाजे की निगरानी। इमरान ने कहा, मुमकिन है वो इस वक्त किचन में हो और तुम्हारी आमद की इत्तला पाकर फ़रार हो जाए। देखा जाएगा। फ़याज़ ने कहा, अगर आज वो नहीं मिला तो कल से उसकी निगरानी शुरू करवा दूंगा। इसीलिए सबूत नहीं मिल सके हैं। क्या मतलब? मतलब ये कि अगर तुम राफ़े की निगरानी करा रहे होते तो अब तक सबूत मिल चुके होते, इमरान ने कहा। हाँ, फ़याज़ सोच में डूब गया। सर, काफ़ी हाजिर है। दफातर एक वेटर ने उनकी मेज़ के पास आकर अदब से कहा और काफ़ी के बर्तन सजाने लगा। वेटर के जाने के बाद फ़याज़ ने काफ़ी बनाई और एक कप इमरान की तरफ बढ़ा दिया। इमरान की तेज़ नज़रें हाल का ही जायज़ा नहीं ले रही थी, बल्कि वो काउंटर क्लर्क पर भी निगाह रखे हुए था। अब तक नहीं आया? फ़याज़ बड़बड़ाया। ठीक उसी लम्हे उन्हें राफ़े नजर आया। वो किचन वाले रास्ते से हाल में दाखिल हो रहा था। वो सीधा फ़याज़ की तरफ बढ़ा। शायद काउंटर क्लर्क ने उसे इत्तला कराने के साथ मेज़ नंबर भी दे दिया था। हेलो कप्तान साहब, राफ़े ने करीब आते हुए कहा। कैसे याद किया बंदा को? इधर बैठो, फ़याज़ ने खाली कुर्सी की जानिब इशारा करते हुए कहा। वो घूम कर कुर्सी पर बैठा और इमरान पर नज़र पड़ते ही बुरी तरह से चौंक पड़ा। उसके अंदाज में घबराहट थी। ऐसा लग रहा था जैसे अब वो वहाँ रुकना ना चाहता हो। वो तहरीर तुम्हें किसने दी थी? फ़याज़ ने बराह रास्त सवाल कर डाला। वो तमहीद में जाकर राफ़े को संभलने का मौका नहीं देना चाहता था। कौन सी तहरीर? राफ़े बुरी तरह चौंक पड़ा। वो जो टिप टाप के वेटर के जरिए हमारी मेज़ पर रखवाई थी। मैं नहीं जानता कि आप क्या कह रहे हैं, राफ़े ने संभाला लेते हुए कहा। क्या तुम चाहते हो कि भरे पूरे हाल में तुम्हारी मुरम्मत हो? फ़याज़ राफ़ी को घूरते हुए गहरालूद लहजे में बोला। नहीं तो। राफ़ी के चेहरे पर एक रंग आ रहा था, एक जा रहा था। अंधेरे का शहंशाह कौन है? कौन? लोज़ाटा, फ़याज़ ने कहा और राफ़े उछल पड़ा। ठीक उसी लम्हे हाल में फायर की आवाज़ गूंजी और राफ़े की खोपड़ी में एक सुराख बन गया। फिर वह सुराख लाल हुआ और उससे खून की धार फूट निकली। दूसरा फायर हुआ और गोली बरह रास्त इमरान के बाजू के पास से निकलकर मेज़ में बेबस हो गई। तीसरी गोली फ़याज़ को चाट जाती, मगर वह पहले ही खुद को फर्श पर गिरा चुका था। चौथा फायर हुआ, मगर अब वो उसके रेंज से बाहर थे। फ़याज़ ने बड़ी तेज़ी से रिवाल्वर निकाला, लेकिन फायर करने से कबल इमरान ने उसे झपट लिया। वो गैलरी में है, फ़याज़ ने कहा। मैंने देख लिया है, इमरान ने कहा और फिर दर पे दोबारा 2 बार ट्राइगर दबा दिया। फायरों की गूंज के साथ ही एक जिस्म गैलरी से हाल में गिरा। हाल में तो पहले फायर के बाद ही भगदड़ मच गई थी और दूसरी लाश के हाल में गिरते ही रहे सही अफराद भी दौड़ लिए। हाल अब भी हाल ही था। दफातर इमरान ने शीशा टूटने का झमाका सुना। वो निकल गया, इमरान कहता हुआ गैलरी के जीने की तरफ दौड़ा। फ़याज़ उसके हुक्म में था। 2 सीढ़ियाँ फैलांगते हुए वो गैलरी में पहुंचे थे। यहाँ लोग सहमे हुए दीवार से लगे खड़े थे और सामने की बड़ी खिड़की का शीशा टूटा हुआ फर्श पर पड़ा था। इमरान खिड़की की तरफ झपटा। दूसरे ही लम्हे उसके लबों से सीटी बजाने की आवाज़ निकली। उसकी निगाहें उस नीगरू पर जमी हुई थी जो अब दौड़कर स्याह रंग की डाज में बैठ रहा था। देखते ही देखते डाज स्टार्ट हुई और स्नेक बार से दूर होती चली गई। हमें इस तरह कब तक रहना होगा? सफदर ने कहा। क्या मतलब? नोमानी ने चौंक कर पूछा। क्या हम इसी तरह यहाँ कैद में पड़े रहेंगे? फिर क्या करें? नोमानी ने कहा। इसमें कोई खिड़की नहीं, दरवाज़ा है तो वो इतना मजबूत कि हम उसे तोड़ नहीं सकते। और रोशनदान के बारे में क्या ख्याल है? सफदर ने पूछा। उसकी निगाहें दीवार में बने हुए रोशनदान की जानिब उठी हुई थी।
وہ کافی اونچائی پر ہے اور ہماری دسترس سے باہر ہے، نعمانی نے روشن دان کی اونچائی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ اس وقت جس کمرے میں گئے تھے یہ 9-10 مربع فٹ کا کمرہ تھا اور اس میں نکاسی کا صرف ایک ہی دروازہ تھا جو باہر سے بند تھا اور اتنا مضبوط تھا کہ 2-3 ٹکرے مارنے کے باوجود بھی وہ اسے ہلا نہیں سکے۔ البتہ صفدر کا شانہ ضرور درد کرنے لگا تھا۔ دروازے کے علاوہ ایک روشن دان بھی تھا، 3 فٹ لمبا اور 1.5 فٹ چوڑا، جس میں جالی لگی ہوئی تھی، مگر وہ فرش سے کم از کم 13-14 فٹ اونچا تھا اور وہاں ایسی کوئی چیز نہیں تھی جس کا سہارا لے کر وہ روشن دان تک پہنچ جاتے۔ ایک ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے، صفدر نے اپنے بڑے ہوئے شیف پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ وہ کیا؟ نعمانی نے اپنے پھٹے ہوئے لباس کو ٹھیک کرتے ہوئے پوچھا۔ تمہارا قد اور میرا قد ملا کر کتنے فٹ بنیں گے؟ تمہارا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے پر کھڑے ہو کر روشن دان تک پہنچ سکتے ہیں، تو تمہارا یہ خیال غلط ہے۔ وہ کیوں؟ صفدر نے پوچھا۔ ایک دوسرے پر کھڑے ہونے کے بعد بھی ہم لوگ روشن دان تک نہیں پہنچ سکیں گے، کوشش کر لینے میں کیا حرج ہے؟ کرو کوشش، نعمانی نے کہا، اور صفدر فرش سے اٹھ گیا، مگر اس سے قبل کہ وہ اپنی تجویز پر عمل کرتے کمرے کا واحد دروازہ کھلا اور ایک سیاہ فام اندر گھس آیا۔ اس کے ہاتھ میں کھانے کی ٹرے تھی۔ صفدر نے دروازے کے باہر ایک اور سیاہ فام کی جھلک دیکھی۔ ہمیشہ یہی ہوتا تھا، ایک باہر رک جاتا جبکہ دوسرا کھانا لے کر اندر آ جاتا، ٹرے رکھ کر واپس چلا جاتا۔ قید کے ان دنوں میں انہوں نے کوئی شرارت نہیں کی، اس لیے وہ ان کی جانب سے کچھ لاپرواہ بھی ہو گئے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ اب ریوالور والا دروازے میں کھڑا نہیں ہوتا بلکہ باہر ہی رک کر انتظار کیا کرتا تھا۔ کھانے کی ٹرے رکھ کر جیسے ہی وہ مڑا، بس اچانک صفدر نے جست لگائی اور اس کی دونوں ٹانگیں کھانا لانے والے سیاہ فام کی کمر پر پڑیں اور وہ اوندھے منہ فرش پر جا گرا۔ صفدر فوری طور پر سنبھلا تھا، اس نے تیزی سے دوبارہ جست لگائی، اٹھنے کی کوشش کرنے والے سیاہ فام کی کمر پر گرا۔ دوسرے ہی لمحے وہ پھر فرش سے ٹکرایا اور اس کے منہ سے تیز قسم کی کراہ نکلی۔ کیا ہوا؟ کیا بات ہے مکلی؟ کسی نے باہر سے پکارا۔ پھر ریوالور والا دروازے پر آ گیا۔ نعمانی اس کی آمد سے قبل ہی دروازے کے پٹ کی آڑ میں ہو چکا تھا۔ ان دونوں کو گرتے ہوئے دیکھ کر وہ سیاہ فام چیختا ہوا آگے بڑھا۔ ہٹو الگ ہٹ جاؤ ورنہ گولی مار دوں گا۔ مگر اسے گولی مارنا نصیب نہ ہوا۔ البتہ نعمانی کی لات اس کے مقدر میں تھی، لہٰذا وہ اوندھے منہ دونوں لڑنے والوں پر گرا تھا۔ جب تک وہ سنبھل کر اٹھتا، ریوالور نعمانی کے ہاتھ میں پہنچ چکا تھا۔ بس الگ ہٹ جاؤ، چلو، نعمانی کسی زہریلے سام کی مانند پھنکارا تھا۔ صفدر پھرتی سے اپنے حریف پر سے ہٹ گیا۔ سیاہ فام بھی تیزی سے اٹھا اور اس نے پوری کوشش کی تھی کہ صفدر کو پکڑ کر ڈھال بنا لے، مگر وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ شاباش، اب دیوار کی جانب منہ کر کے کھڑے ہو جاؤ، نعمانی نے پھر کہا۔ ساتھ ہی ریوالور کی نال بھی ہلائی تھی۔ مجبوراً وہ دونوں دیوار کی جانب مڑ گئے۔ صفدر شروع ہو جاؤ، نعمانی نے کہا۔ تم ہوشیار رہنا، صفدر نے جواب دیا اور ان دونوں نیگروز کی تلاشی لینے لگا۔ دوسرے کے پاس سے بھی ایک ریوالور اور ایک خنجر نکلا، جبکہ ریوالور نکالنے والے کے پاس سے صرف ایک چاقو برآمد ہوا تھا۔ اب کیا کرنا ہے؟ صفدر کے قریب آنے پر نعمانی نے پوچھا۔ ان کو بے ہوش کرنا پڑے گا، ایسے ہی بند کر کے نکل چلتے ہیں، نعمانی نے کہا۔ نہیں، اس طرح یہ لوگ ہمارے آگے بڑھتے ہی شور مچانے لگیں گے، صفدر نے کہا، اور پھر ہمارا یہاں سے نکلنا ناممکن بن جائے گا۔ پھر کیا میں ان کو گولی مار دوں؟ اگر وقت سے پہلے مرنا چاہتے ہو تو ایسا کر دیکھو۔ اب میں سائلنسر کہاں سے لاؤں؟ سائلنسر کی ضرورت نہیں، صفدر نے کہا۔ ان کو باندھنے کے لیے ہم انہی کی ٹائیاں استعمال کریں گے اور کپڑے پھاڑ کر منہ میں ٹھونس دیں گے۔ تو پھر شروع ہو جاؤ، نعمانی نے کہا۔ مگر صفدر نے کہا، یہ اپنی خوشی سے کب اس پر تیار ہوں گے؟ پھر نعمانی نے اردو میں پوچھا۔ ان دونوں کے سر پر ریوالور کا دستہ مار کر بے ہوش کر ڈالو۔ ٹھیک ہے، نعمانی نے کہا، پہلے ان سے کچھ معلومات حاصل کر لیں، صفدر نے کہا۔ کیا پوچھو گے؟ دیکھتے جاؤ۔ صفدر نے پھر نیگرو سے مخاطب ہوا۔ لوزاٹا کدھر ہے؟ اپنے کمرے میں۔ اس کا کمرہ کدھر ہے؟ راہداری کے آخری سرے پر۔ اس کے پاس اور کون کون موجود ہے؟ اکیلا ہے وہ۔ یہ جگہ کدھر ہے؟ ہائی وے کے آخر میں فارم ہاؤس کے پاس۔ یہاں اور کتنے افراد ہیں؟ 5 آدمی اور ہیں۔ وہ کون کون سے کمروں میں ہیں؟ اس کا مجھے علم نہیں۔ تم بتاؤ، نعمانی نے دوسرے کو ریوالور کی نال سے ٹھوکا دیا۔ مجھے بھی علم نہیں، ہمارے ذمہ صرف کچن کی ذمہ داری ہے، دوسرے نے لاپرواہی سے کہا۔ پھر ایسا ہی لگا جیسے وہ مڑنا چاہتا ہے۔ نعمانی الرٹ ہو گیا۔ اسے دھوکے میں رکھ کر جیسے ہی وہ نیگرو پلٹا، نعمانی نے پوری قوت سے ریوالور کا دستہ اسی کنپٹی پر رسید کر دیا اور وہ آواز نکالے بغیر لہرایا اور دھم سے فرش پر گر پڑا۔ اب تم کوشش کرو، صفدر نے دوسرے سے کہا۔ تم لوگ یہاں سے نکل کر نہیں جا سکو گے، وہ گھبرایا۔ اچھا، صفدر نے موسیقی اڑانے والے لہجے میں کہا۔ یقین کرو، اس کمرے سے نکلتے ہی ہمارے ساتھی تمہیں چوہوں کی طرح دبوچ لیں گے۔ چلو ٹھیک ہے، نعمانی نے کہا، ہم ٹرائی کر لیتے ہیں۔ نقصان اٹھاؤ گے؟ اس نے نعمانی کی طرف منہ کر کے کہنا چاہا، مگر صفدر کا ہاتھ اسی لمحے حرکت میں آیا۔ ضرب اس کی کنپٹی پر لگی اور وہ بھی اپنے ساتھی کے برابر فرش بوس ہو گیا۔ آؤ جلدی کرو، صفدر نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ ہوشیاری سے، نعمانی نے کہا، اور وہ کمرے سے راہداری میں نکل آئے۔ ان دونوں کے ہاتھوں میں ریوالور تھے اور وہ ہر خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار۔
انہوں نے پوری عمارت دیکھی لیکن وہاں سوائے لوزاٹا اور ایک لڑکی کے کوئی اور نظر نہ آیا۔ یہ ایک زیر تعمیر بنگلہ تھا۔ کیا کرے؟ نعمانی نے پوچھا۔ لوزاٹا یہاں اکیلا ہے، صفدر نے کہا۔ ہمیں اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اور وہ لڑکی، وہ کیا کر لے گی؟ صفدر نے کہا۔ ہمارے پاس 2 ریوالور ہیں اور بڑی آسانی سے ان کو بے بس کر کے باندھ سکتے ہیں۔ تو پھر آؤ، نعمانی نے کہا اور وہ اسی کمرے کی جانب بڑھنے لگے جس میں لوزاٹا کو بیٹھے دیکھا تھا۔ وہ جیسے ہی کھڑکی کے پاس رکی اور نظر اندر ڈالی، چونک پڑی۔ لوزاٹا کھڑکی کی طرف منہ کیے کھڑا تھا۔ ادھر آؤ، دوسری کھڑکی کی جانب، صفدر نے اس کھڑکی سے ہٹتے ہوئے کہا۔ وہ دوسری کھڑکی پر پہنچے اور ایک بار ان کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ لوزاٹا اب اسی کھڑکی کی طرف منہ کیے کھڑا تھا اور وہ لڑکی، وہ لوزاٹا کی پشت پر موجود تھی۔ انداز ایسا تھا جیسے وہ لوزاٹا کی پناہ میں ہو۔ آؤ اندر چلے، صفدر نے کہا۔ سوچ لو، نعمانی نے سرگوشی کی، وہ بہت پراسرار مشہور ہے۔ آ جاؤ، صفدر نے کہا اور وہ دونوں دروازے سے کمرے میں داخل ہو گئے۔ لوزاٹا کا رخ اب دروازے کی جانب تھا اور اس کے لبوں پر ایک عجیب قسم کی مسکراہٹ تھی، ایسی مسکراہٹ کہ ان دونوں کو اپنے جسم میں سنسنی سی دوڑتی محسوس ہونے لگی اور دل کی دھڑکن بڑھنے لگی۔ وہ دونوں کہاں پر ہیں؟ دفعتاً وہاں لوزاٹا کی آواز ابھری اور وہ دونوں ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھنے لگے۔ یہ شاید ہمیں اپنے ساتھ ہی سمجھ رہا ہے، نعمانی نے سرگوشی کی۔ میں تم دونوں قیدیوں سے پوچھ رہا ہوں۔ لوزاٹا کی سرد اور خوفناک آواز کمرے میں گونجی۔ وہ دونوں کہاں ہیں جو تمہیں کھانا دینے گئے تھے؟ بے ہوش پڑے ہیں، صفدر نے ہمت کر کے کہا۔ تم واقعی بہادر ہو، لوزاٹا نے کہا۔ اب تم دونوں بھی ہاتھ اٹھا لو، صفدر کرایا۔ ہاتھ اٹھا کر کیا کرو گے؟ لوزاٹا سرد لہجے میں بولا۔ ہم تم دونوں کو گرفتار کر کے لے جائیں گے۔ اچھا؟ لوزاٹا کا لہجہ مضحکہ اڑانے والا تھا۔ چلو ہاتھ اٹھا دو، صفدر کرایا۔ ایک بات بتاؤ، لوزاٹا نے کہا۔ بولو، صفدر نے ریوالور کی نال سے لوزاٹا کو نشانے پر لیتے ہوئے کہا۔ عمران آج کل کہاں پر ہے؟ جہنم میں، صفدر نے کہا۔ کیا تم ہمیں الو سمجھتے ہو؟ میں تمہارا مطلب نہیں سمجھا، لوزاٹا کرایا۔ کئی دن سے ہم یہاں قید میں ہیں، ہمیں کیا پتا کہ عمران کہاں پر ہے؟ کیا تم لوگوں کو پتا ہے کہ ہمارے پاس کون ہے؟ تمہارا مطلب ہے کہ عمران تمہاری قید میں ہے؟ صفدر نے پوچھا۔ نہیں، بلکہ وہ شخص قید میں ہے جس کو جو ایکس2 کا پتہ بتا سکتا ہے۔ وہ کون ہے؟ وزارت خارجہ کا سیکرٹری۔ سر سلطان کی بات کر رہے ہو؟ نعمانی بے ساختہ بولا۔ ہاں، اور کل تک ایکس2 بھی ہمارے قبضے میں ہوگا۔ سر سلطان کو کہاں رکھا ہے؟ صفدر کرایا۔ معلوم کر لو نا، لوزاٹا ہنسا۔ اس کی ہنسی بڑی بھیانک تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی درندہ غرا رہا ہو۔ لوزاٹا، میں رعایت نہیں کروں گا، صفدر کرا کر بولا۔ مار دو گولی، کیوں انتظار کرتے ہو؟ وہ تاؤ دلانے والے لہجے میں بولا۔ میں حقیقتاً ایسا ہی کروں گا، صفدر کرا کر بولا۔ اگر تم نے خاموشی سے اپنے آپ کو ہمارے حوالے نہ کیا تو لو، میں اپنا آپ تمہارے حوالے کرتا ہوں، لوزاٹا نے کہا اور اچانک بجلی کی سی تیزی سے اس نے جوس لگائی اور ان دونوں پر آ پڑا۔ صفدر اور نعمانی اس کے اس اندازے پر اش کیے بغیر نہ رہ سکے۔ اندھا ہونے کے باوجود اس نے بالکل صحیح جوس لگائی اور اب دونوں کے ہاتھوں میں ریوالور نہیں تھے۔ صفدر لوزاٹا کے نیچے دبا تھا، لڑکی ریوالوروں کی طرح جپٹی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ لڑکی ریوالوروں تک پہنچتی، نعمانی اپنی جگہ سے اچھلا اور جوس لگا کر لڑکی پر جا پڑا۔ وہ اوندھے منہ جا گری، اس کے منہ سے نکلنے والی چیخ نے ایک لمحے کے لیے لوزاٹا کو چونکایا۔ کیا ہوا بیلا؟ لوزاٹا چلایا تھا، لیکن نعمانی نے بیلا کو بولنے کا موقع نہ دیا۔ اس نے بیلا کی کنپٹی پر ہاتھ جمایا، دوسرے ہی لمحے اس نے ہاتھ پیر ڈھیلے چھوڑ دیے۔ نعمانی اس پر سے اٹھا اور ریوالور اٹھا کر نال کا رخ لوزاٹا کی طرف کرتے ہوئے بولا۔ اسے چھوڑ دو، الگ ہٹ جاؤ لوزاٹا، ورنہ گولی مار دوں گا۔ مار دو گولی، لوزاٹا کرایا۔ اس کے ساتھ اس کا بھیانک کہا وہاں گونجنے لگا۔ صدر پوری جدوجہد کر رہا تھا کہ لوزاٹا سے چھٹکارا نصیب ہو جائے، مگر لوزاٹا کی گرفت خدا کی پناہ۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے صفدر کو جیسے وہ کسی آہنی شکنجے میں جکڑا ہوا ہو۔ لوزاٹا، اسے چھوڑ دے ورنہ میں حقیقت میں تجھے گولی مار دوں گا، نعمانی ہونہار انداز میں بولا اور آگے بڑھ کر لوزاٹا کے سر پر ریوالور سے ضرب لگا دی۔ اور ضرب لگاؤ، لوزاٹا بھیانک ہنسی ہنس کر بولا۔ مگر تمہارا یہ ساتھی اسی وقت آزاد ہوگا جب زندگی اس کا ساتھ چھوڑ دے گی۔ یہ کر لو، نعمانی نے کہا۔ لوزاٹا کے سر پر زوردار ضرب لگا دی۔ یہ ضرب پہلے سے زوردار تھی، لوزاٹا کے سر کی کھال پھٹ گئی اور خون بہنے لگا۔ اور وار کرو حبیث کتے، لوزاٹا کہا لگا کر بولا۔ تمہاری موت بھی میرے ہی ہاتھوں لکھی ہے، ایکس2 کو تمہاری لاشوں کا تحفہ روانہ کروں گا۔ ساتھ ہی لوزاٹا کا کہا پھر کمرے میں گونجا۔ خون اس کے چہرے پر پھیل گیا اور چشمہ اتر جانے کے باعث اس کی بے نور آنکھیں اس کے چہرے کو اور زیادہ بھیانک بنا رہی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ایک ہونہار بھیڑیا شکار کی چیر پھاڑ کر کے مسرت سے غرا رہا ہو۔ نعمانی کی ریڑھ کی ہڈی میں ٹھنڈی ٹھنڈی لہریں دوڑتی چلی گئی۔ تو تم اسے نہیں چھوڑو گے؟ نعمانی گھرایا۔ اس نے لوزاٹا کی کنپٹی پر ریوالور رکھ دیا اور دباؤ دیتا ہوا بولا۔ 1 منٹ بعد میں ٹرائگر دبا دوں گا، میں مرتے مرتے بھی اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا، لوزاٹا صفدر کا گلا گھونٹتا ہوا بولا اور صفدر کی آنکھیں باہر نکلنے لگیں۔ اس کا سانس رک کر آنے لگا، چہرہ لال ہو گیا، وہ بجلی کی طرح تڑپ رہا تھا۔ ارے، نعمانی دانت پیس کر بولا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ کیا واقعی ٹرائگر دبا؟ اس نے آج تک اتنا دلیر اور اتنا ہونہار مجرم نہیں دیکھا۔
रोज़ाटा जो मौत से भी खौफज़दा नहीं था। दफातर उसे लड़की का ख्याल आया और वो उसकी तरफ झपटा। लड़की कसमसा रही थी, उसके सर पर खड़ा हो गया और बोला, रोज़ाटा हाँ सुन रहा हूँ, तो मुझ पर गोली चला दो, चलाओ गोली। रोज़ाटा कहा मार कर बोला। उसके कह के ने कमरे में झनकारी पैदा कर दी। अगर तुमने मेरे साथी को ना छोड़ा तो मैं इस लड़की को गोली मार दूंगा। नुमानी ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। क्या? दफातर ऐसा लगा जैसे रोज़ाटा के कहकहों में ब्रेक लग गया हो और वो हैरानी लहजे में बोला, तुम ऐसा नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकता? नुमानी कराया। बेशक तुम मेरे साथी को मार डालो, मैं इस लड़की को ख़त्म करके तुम्हें भी गोली मार दूंगा। उसे छोड़ दो, रोज़ाटा कराया। ठीक उसी लम्हे लड़की कराह कर उठी। नुमानी ने झपट कर उसे बाल पकड़ ली और बड़ी बेदर्दी से उसे उठाकर खड़ा कर दिया। लड़की चीख पड़ी। रोज़ाटा बेचैन हो गया। मैं इसे छोड़ रहा हूँ, रोज़ाटा जल्दी से बोला। नहीं तो मार डालो मेरे साथी को, नुमानी ने सर्द लहजे में कहा। वो समझ गया था कि जिस लड़की को उसने पकड़ रखा है वो रोज़ाटा की कमज़ोरी है। छोड़ दो उसे, रोज़ाटा खड़ा होते हुए बोला। उसने सफदर को छोड़ दिया। उसे अलग हट कर अब नुमानी की तरफ मुँह किए खड़ा था और सफदर भी उठकर बैठ गया। मगर अब तक उसके होशो हवास बहाल ना हो सके। वो अपनी गर्दन सहला रहा था। आंखों के नीचे सुरह सुरह टोरे तैरते महसूस हो रहे जो कभी कभी सितारे से भी गूंज जाते। अब क्यों छोड़ दिया उसे? नुमानी करा कर बोला, मार डालो मेरे साथी को। नुमानी छोड़ दे बेला को, वरना मैं तेरी बोटियाँ कुत्तों को खिला दूंगा। रोज़ाटा चीख कर बोला और नुमानी हंस पड़ा। मुझे नहीं पता था कि इतना बड़ा मुजरिम एक औरत के लिए इतना बेकरार। जुमला अधूरा ही रह गया। रोज़ाटा ने एक जुस्त लगाई और सीधा नुमानी पर आ रहा। मगर चूंकि नुमानी के आगे बेला थी इसलिए रोज़ाटा की दोनों टांगें बेला के सीने पर पड़ी और उसके मुंह से एक करीहा चीख निकल गई। क्या हुआ? रोज़ाटा संभलते हुए हलक के बल चीहा। तुम्हारा निशाना वाकई ज़ोरदार था, नुमानी ने कहा। उल्लू के पट्टे, क्या हुआ बेला को? रोज़ाटा होनहार लहजे में बोला। वो तेरे हमले का निशाना बन गई है, नुमानी कराया। क्या? अब मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, रोज़ाटा कहर आलूद लहजे में बोला और दोबारा नुमानी पर जुस लगा दी। मगर नुमानी झुकाई देकर बच गया। न सिर्फ बच गया बल्कि उसने एक ज़रबी रिवाल्वर की दस्ते से रोज़ाटा की पसली पर लगा दी। एक्सटू के कारिंदे इतने बुद्धू नहीं है रोज़ाटा, नुमानी उसे अलग हट कर बोला और निगाहें रोज़ाटा पर जमा दी। तो मैं देख लूँगा, रोज़ाटा खड़ा और बैठ कर बेला को देखने लगा जो उसकी ज़रब से बेहोश हो गई। नुमानी सफदर की तरफ मुतवज्जा हुआ। मैं अब ठीक हूँ, सफदर उठते हुए बोला। ये अफरियत है, नुमानी रोज़ाटा की तरफ इशारा करते हुए बोला। हमें निकल चलना चाहिए, इसे पकड़ना इस वक्त आसान है। सफदर ने कहा, लड़की को मारने की धमकी देकर इस वक्त उसे आसानी से काबू में किया जा सकता है। वो दरिंदा है, सफदर इस आसानी से काबू में नहीं आएगा, नुमानी ने सरगोशी में कहा और सफदर की गर्दन सहलाने लगा। मैं ठीक हूँ भाई, सफदर ने कहा। तुम उसे अपनी तरफ लगाओ तो मैं बेला को काबू करता हूँ ताकि उसे बेबस किया जा सके। ठीक है, नुमानी ने कहा। रोज़ाटा से बोला, क्या मैं बेला को गोली मार दूँ? क्या? रोज़ाटा किसी भेड़िए की तरह चीहा। उसका चेहरा लम्हा ब लम्हा खौफनाक से खौफनाक होता जा रहा था। अगर तुमने चुपचाप अपने हाथ ना बंधवा लिए तो दफातर नुमानी का जुमला रोज़ाटा के कह के नीचे दब गया। उसी लम्हे बाहर किसी गाड़ी के रुकने की आवाज़ आई और नुमानी ने सफदर का हाथ पकड़कर दरवाजे की तरफ जुस लगाई। जुस रोज़ाटा ने भी लगाई मगर वो दरवाजे से टकरा कर रह गया जबकि वो दोनों बाहर निकल चुके थे। आने वाले 3 सियाफाम और 2 देसी थे। नुमानी ने पेदर पे 2 फायर किए। एक चीख बुलंद हुई और वो तरबतर हो गए। उकबी रास्ते की जानिब, सफदर ने कहा और वो राहदारी के उकब की तरफ दौड़ पड़े। उकबी रास्ता पाएं बाग की तरफ निकलता था। वो पाएं बाग में आए। अपने उकब में वो दौड़ते हुए कदमों की चाव सुन रहे थे। नुमानी ने रिवाल्वर सफदर को थमा दी और दूसरे से उस दरवाजे की तरफ पे 2 फायर झोंक मारे जिससे वो निकल कर आए थे। फिर वो फुर्ती से बंगले की वो दीवार फैलांग गए जो उसे दूसरे बंगले से अलग करती थी। फिर वो सड़क पर निकल आए और एक गली में घुस गए। यहाँ चारों तरफ इमारतें बन रही थी। वो चलते रहे।